वक्त शटर खोलना नामुमकिन था। मैं फौरन नजदीक पहुंचा, लेकिन उसके अंदर से कोई निशान नहीं था। बस वो शटर आधा खुला था और नीचे की तरफ कुछ पानी का धब्बा सा था। मैं हिम्मत करके उस शटर के नीचे झुक गया और टॉर्च की रोशनी अंदर डाली। कुछ नहीं था, बस कुछ धुंधला सा, जैसे कोई साए की शक्ल में छुप रहा हो। मैं शटर को जितनी कोशिश से बंद करने लगा, इतनी ही तेज आवाज आने लगी, खट खट। मेरा दिल बुरी तरह धड़कने लगा। मैंने हाथ से शटर को दबा कर बंद करने की कोशिश की, लेकिन वो कुछ ज्यादा ही मुश्किल हो रहा था। शटर जैसे किसी अजीब ताकत से खुलने की कोशिश कर रहा हो। मैंने दोबारा शटर को दबाते हुए बाहर आकर एक नजर उस पर डाली, और फिर वही एक साया जो दुकान के अंदर से बाहर की तरफ आ रहा था। मैं 2 कदम पीछे हटा और फिर वो साया गुजर कर गायब हो गया। मेरे जिस्म में सनसनाहट दौड़ गई, दिल की धड़कन तेज हो गई, जैसे कोई करीब आ रहा हो। दुकान का शटर फिर भी आधा खुला था और अंदर से कोई आवाज नहीं आ रही थी। ये अजीब और खौफनाक मंजर था। मैंने जल्दी से वॉकी टॉकी निकाली और इमरान भाई को आवाज दी, इमरान भाई, सेक्शन आई में कुछ अजीब हो रहा है। एक दुकान का शटर खुद ब खुद आधा खुल रहा है और कोई अंदर भी नहीं है। क्या तुम ठीक हो? इमरान भाई की आवाज से फिक्र और उलझन जाहिर हो रही थी। हाँ, मैं ठीक हूं, बस कुछ है, मुझे नहीं पता क्या है। फिर मैंने फोन रख दिया और शटर को बंद करने की कोशिश की। जब आखिरकार वो शटर बंद हो गया तो मैंने दिल ही दिल में एक गहरी सांस ली। लेकिन फिर मैंने सोचा ये क्या था? सिर्फ मेरे दिमाग का खेल। मेरे जिस्म में एक अजीब सी टूट फूट महसूस हो रही थी और आंखों के सामने वो साया घूम रहा था। गुजरे हुए 5 मिनट के अंदर इमरान भाई आ गए और वो दुकान देखने के लिए अंदर चले गए। कुछ वक्त बाद वो वापस आए और उन्होंने कुछ नहीं कहा, सब ठीक है, बस रात का सन्नाटा है, वो बस इतना कहकर निकल गए। अब इतने दिनों बाद भी मुझे यकीन है कि इस दुकान में कुछ था, कुछ जो इंसानों से ताल्लुक नहीं रखता था। और वो शटर्स, वो जिस तरह खुद ब खुद खुला, वो गैर मामूली था। ये वाकया मेरे जहन में आज भी तरोताजा है और इसके बाद से मैंने कभी भी इस मार्केट में रात की ड्यूटी पर अकेले जाने का नहीं सोचा। अब जब तक मैं वहां था, मैं हमेशा उन रातों में कुछ ना कुछ गड़बड़ महसूस करता रहता था। इस वाकये के बाद मैं कुछ दिन के लिए बहुत मोहतात हो गया था। हर राहदारी, हर दुकान, हर शटर मेरी नजर से ज्यादा बहर थी, जैसे मैं कोई इशारा ढूंढ रहा हूं। लेकिन शायद कुछ चीजें हमें ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ती, वो खुद ही सामने आ जाती हैं। एक रात की बात है, मौसम साफ था लेकिन रात गैर मामूली तौर पर खामोश थी। इतनी खामोश कि मेरे कदमों की आवाज भी मुझे अजनबी लगने लगी थी। मैं तकरीबन 1:30 बजे के करीब मार्केट के पिछले हिस्से में सेक्शन सी में गश्त कर रहा था। यहाँ ज्यादातर कपड़े की दुकानें थी और एक तरफ पुराने गोदाम नुमा जगह थी जो काफी अरसे से बंद पड़ी थी। कहते थे कि उस जगह पर पहले स्टोर रूम होता था, लेकिन कुछ साल पहले वहां एक हादसा हुआ था। एक मजदूर सीढ़ी से गिरकर मर गया था। तब से वो गोदाम बंद था। मेरे दिल में अजीब सा ख्याल आया, पता नहीं क्यों मैं उस रात गोदाम के करीब जा निकला, जैसे किसी ने धीरे से मेरे जहन में बात डाली हो कि जाकर देखो। मैं जैसे ही उस गोदाम के करीब गया, वहां एक फिजा ठंडी और अजीब महसूस होने लगी। हवा रुक गई थी। मैंने टॉर्च ऑन की और दरवाजे के पास पहुंचा। ताला लगा हुआ था, पर जैसे दरवाजे की लकड़ी हल्की सी लरज रही हो, मैंने टॉर्च ऊपर उठाई और वहीं वो लम्हा मेरे अंदर सब कुछ मंजमद हो गया। 2 चमकती आंखें अंधेरे के अंदर से लकड़ी के पुराने सुराख के पीछे से खड़ी मुझे घूर रही थी। वो आंखें बिल्कुल वैसी नहीं थी जैसे किसी जानवर की होती हैं। ना वो पतली थी ना नीली, वो बिल्कुल सादा सफेद थी। दरमियान में सिर्फ एक गहरा स्याह नुक्ता था, ना झपक रही थी ना हट रही थी। मैं एक पल के लिए बिल्कुल साकित खड़ा रहा। मेरी सांस रुक गई। टॉर्च मेरे हाथ से हल्की सी लरसी और जैसे ही रोशनी थोड़ी नीचे हुई, वो आंखें गायब हो गई। मैंने फौरन टॉर्च दोबारा ऊपर की,
مگر اب وہاں کچھ نہیں تھا، نہ آنکھیں نہ سایہ، کچھ بھی نہیں۔ بلکہ پھر پیچھے سے ایک آواز آئی، فیضان۔ میری ریڑھ کی ہڈی میں سردی کی لہر دوڑ گئی۔ میں مڑا، کوئی نہیں تھا، بس میری ٹارچ کی روشنی، میرے کانپتے ہاتھ اور وہ سرد رات۔ میں نے وہاں زیادہ تر رکنا مناسب نہ سمجھا، فوراً مین سیکشن کی طرف واپس آ گیا۔ ساری رات جاگتا رہا، اور جب سورج نکلا تو میں سیدھا مارکیٹ کے مالک کے پاس گیا اور پوچھا، یہ پرانا گودام کب سے بند ہے؟ وہ بولا، کافی سال ہو گئے۔ وہ مزدور جو گرا تھا وہ رات میں ہی صفائی کر رہا تھا، کسی نے کہا تھا کہ اندر کسی نے پکارا تھا۔ وہ دیکھنے گیا اور پھر نیچے گرا، بس تب سے بند ہے۔ میں نے پھر کچھ نہیں پوچھا، لیکن ایک بات پکی تھی، وہ آنکھیں مجھے آج تک نہیں بھولی۔ رات کی وہ خاموشی، جب ہر چیز ساکت ہو، ہلکی سی آواز بھی صاف سنائی دے، دل کی دھڑکنیں بھی کانوں میں گونجنے لگیں۔ بس ایسی ہی ایک رات تھی جب میں نے وہ آواز سنی، کسی ایسے شخص کی آواز جو مر چکا تھا۔ یہ واقعہ شاید سب سے زیادہ دل دہلانے والا تھا، کیونکہ اس میں صرف میرا وہم شامل نہیں تھا۔ یہ آواز میں نے اکیلے نہیں سنی تھی۔ اس دن کچھ خاص نہیں ہوا تھا، سب کچھ معمول کے مطابق تھا، لیکن اندر ایک گھٹن سی تھی، جیسے ہوا میں کچھ دباؤ ہو۔ ایک انجانی سی بے چینی۔ میں سیکشن اے کے پاس بیٹھا اپنی نوٹ بک میں گشت کا وقت لکھ رہا تھا کہ مارکیٹ کی خاموشی چیرتی ہوئی ایک آواز گونجی، ارشد بھائی چابی تو دینا۔ میری ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ دوڑ گئی۔ یہ آواز کسی دکاندار کی تھی، جعفر صاحب کی۔ وہ ایک پرانے کپڑے کی دکان کے مالک تھے اور 6 مہینے پہلے ہارٹ اٹیک سے انتقال کر چکے تھے۔ میں نے فوراً سر اٹھایا۔ آواز دکان نمبر 47 کے آس پاس سے آئی تھی، وہی دکان جو جعفر صاحب کی تھی اور اب بند رہتی تھی۔ میں نے آہستہ سے واکی ٹاکی پر عمران بھائی کو بلایا۔ عمران بھائی، کیا آپ نے بھی کچھ سنا؟ کچھ لمحے خاموشی رہی، پھر ان کی آواز آئی، ہاں، کسی نے ارشد بھائی کو پکارا، کیا تم نے بھی سنا؟ میرے ہاتھ تھوڑے تھوڑے کانپنے لگے۔ ہم دونوں اپنی اپنی جگہ سے چلتے ہوئے اس دکان کے پاس پہنچے۔ شٹر پر پرانا تالا تھا، زنگ آلود، جیسے ہفتوں سے ہاتھ بھی نہیں لگایا گیا تھا۔ لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ شٹر کے بیچ میں سے اندر سے روشنی آ رہی تھی، ہلکی سی پیلی روشنی، جیسے کوئی بلب اندر چلا ہو۔ میں نے اور عمران بھائی نے نظریں ملائیں، پھر ہم نے شٹر کے بیچ سے جھانکنے کی کوشش کی، لیکن کچھ خاص نظر نہ آیا، بس ہلکی سی روشنی اور فرش پر کسی کے قدموں کے نشان جو تازہ لگ رہے تھے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ عمران نے آہستہ سے کہا، یہ دکان تو مہینوں سے بند ہے۔ میں نے ہاں میں سر ہلایا اور دل میں صرف ایک بات چل رہی تھی، یہ جعفر صاحب کی آواز تھی۔ میں اس کو روز سنتا تھا اور آج پھر سنی۔ اس لمحے ہوا تھمی اور شٹر کے اندر سے وہی آواز دوبارہ آئی، ارشد بھائی، وہ چابی دراز میں نا؟ اب کی بار ہم دونوں نے ایک ساتھ پیچھے ہٹ کر شٹر سے دوری اختیار کی۔ یہ واضح تھا کہ یہ کوئی وہم نہیں تھا، یہ آواز صرف ہمارے کانوں میں نہیں، فضا میں گونج رہی تھی۔ ہم نے اس دکان کو ہاتھ نہیں لگایا، بس وہاں کھڑے ہو کر کچھ دیر تک انتظار کرتے رہے۔ روشنی چند لمحوں بعد خود بخود بجھ گئی اور پھر مکمل خاموشی۔ اگلے دن صبح جب مارکیٹ کھل گئی تو ہم نے وہ دکان کھولنے کی اجازت لی۔ شٹر کا تالا ویسے ہی تھا، اندر کچھ خاص نہیں تھا، لیکن ایک چابی واقعی دراز میں رکھی ہوئی ملی اور وہ ارشد بھائی کی دی ہوئی تھی، جو تب وہاں موجود ہی نہیں تھے۔ یہ واقعہ شاید میری زندگی کے ان لمحات میں سے ایک ہے جب میں نے اپنی عقل کو خود ہی شکست دی۔ جعفر صاحب مر چکے تھے، لیکن ان کی آواز، ان کی عادت شاید ابھی بھی وہاں باقی تھی۔ تو میرے کچھ واقعات تھے، امید ہے اپنے چینل پر لازمی شیئر